आदाब, नमस्कार। मेरा नाम है उस्मान सिद्दीकी और आप देख रहे हैं 4 PM न्यूज़ नेटवर्क। 4 PM न्यूज़ की टीम इस वक्त पश्चिमी उत्तर प्रदेश के दौरे पे है और हम इस वक्त सहारनपुर ज़िले में मौजूद हैं, जहां हमारे साथ मौजूद हैं देश में नहीं बल्कि विदेशों में अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त मुस्लिम उलेमा मौलाना सलमान नदवी साहब। मौलाना सलमान नदवी साहब जानेंगे मुल्क के हालातों के बारे में और तमाम जो मसले हैं मुस्लिम मामलों में। हज़रत बहुत बहुत स्वागत है आपका 4 PM न्यूज़। बड़ी खुशी की बात है कि आपसे यहाँ मुलाकात हुई और आपके चैनल के ज़रिए से एक पैगाम देने का इंशाअल्लाह मौका मिलेगा। हज़रत आप भी लखनऊ में और तमाम पूरे देश का दौरा करते हैं, विदेशों में भी जाते हैं। आज आप पश्चिमी उत्तर प्रदेश के दौरे पे हैं पिछले कई दिन से। क्या मामला है, क्या एजेंडे को लेकर आप दौरा करते हैं? इस वक्त जो एजेंडा है वो ये कि ह्यूमन वेलफेयर काउंसिल जो हम लोगों ने 2018 में कायम की थी, उसके कई जलसे हो चुके हैं, लेकिन इस वक्त नेशनल ह्यूमन राइट्स कमेटी के साथ मिलकर हम लोगों ने रुड़की में एक प्रोग्राम बनाया था, एक प्रोग्राम देहरादून में रखा गया था और एक प्रोग्राम रात में मिस्सरवाला में एक बड़े गुरुद्वारे में हुआ। इस दौरे का मकसद ये था कि हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, बुद्धिस्ट, जितने भी मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोग हैं उनसे मुलाकात की जाए और ये बात सबके सामने जिक्र की जाए और उनसे भी कहलवाई जाए कि मानवता पहले है। मज़हब इंसान जब बालिग हो जाता है, मुकल्लफ हो जाता है, साहिब अक़्ल साहिब शऊर होता है, तो मज़हब की वो बात करता है और मज़हब उसको मुखातब करता है और वो मज़हब की तालीम हासिल करता है। लेकिन बच्चा जब पैदा होता है तो बहरहाल वो इंसान होता है, इसलिए इंसान पहले है और इंसानियत असल है। इंसानियत ही की बुनियाद पर मज़हब की इमारत खड़ी होती है। अगर इंसानियत मलहूज़ है तो मज़हब अच्छा होता है, उसकी तालीम अच्छी होती है, उसके नतीजा अच्छा होता है। लेकिन खुदा न ख़ास्ता अगर किसी की इंसानियत मुतासिर हो गई है, उसको बिगाड़ दिया गया है, किसी इंसान को जानवर बना दिया गया या इंसान को वहशी बना दिया गया या इंसान को ऐसा बेशऊर बना दिया जैसे कीड़े मकोड़े होते हैं, तो फिर मज़हब के कोई माने नहीं होते, मॉरल एजुकेशन के कोई माने नहीं होते, फिर इंडियन संस्कृति के कोई माने नहीं होते। इसलिए हम लोग मानवता का संदेश देने के लिए ये दौरा कर रहे हैं। मुल्क को आज़ाद हुए 70 साल हो गए हैं। 70 साल में कई सरकारें आई गईं। अब 2014 से एक और नई सरकार है देश में, तो जिस तरह का माहौल है बदलता रहा, 70 साल में भी कई बार बदला, तो अभी 14 से लेकर अब तक जो माहौल है खासकर उत्तर प्रदेश में भी उसी पार्टी की सरकार है, आप उसको किस तरह देखते हैं? मेरे नज़दीक 14 से आज तक का जो दौर है और 47 से 14 तक जो दौर रहा है, दोनों में कोई फ़र्क नहीं। मेरे नज़दीक हिंदुस्तान जब आज़ाद हुआ था तो उस आज़ादी को सिर्फ सियासी आज़ादी नहीं समझना चाहिए था। सिर्फ आज़ादी के माने ये नहीं थे कि अंग्रेज़ यहाँ से चले गए। ज़रूरत थी कि आज़ादी उस कल्चर से होती, उस सोच से होती, उस फ़िक्र से होती जो डिवाइड एंड रूल की बुनियाद पर कायम हुई थी। अंग्रेज़ों ने इस मुल्क पर हमला किया, इस मुल्क को लूटा खसोटा, इस मुल्क की दौलत को लेकर गए और यहाँ के लोगों को लड़ाया और टकराया। ये डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी थी जो सबको मालूम है। मुल्क आज़ाद हुआ था तो इस पॉलिसी से आज़ाद होना चाहिए था। मुल्क आज़ाद हुआ था तो वेस्टर्नाइजेशन से उसे आज़ाद होना चाहिए था। मुल्क आज़ाद हुआ था तो उस नंगे कल्चर से आज़ाद होना चाहिए था जो मग़रबियत का कल्चर है। हमको चाहिए था कि हम सही माना में हिंदुस्तानी बनते, हम यहाँ के बुज़ुर्गों को, सूफियों को, संतों को याद रखते। हमें याद होता कि हज़रत मोइनुद्दीन चिश्ती ने यहाँ क्या पैगाम दिया, हमें याद होता कि निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह का पैगाम क्या था, बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर का पैगाम क्या था और पीर साबिर कलियरी का पैगाम क्या था। और दूसरी तरफ देखें तो जो शुरू से राम जी का पैगाम था, कृष्ण जी का पैगाम था, गौतम बुद्ध का पैगाम था, गुरु नानक का पैगाम था। इसमें जो मुश्तरक बात है, जो कॉमन बात है, वो ये कि सबसे पहले इंसान बनना है, अच्छे अखलाक इख्तियार करना है, किसी को नुकसान नहीं पहुंचाना है, लोगों के काम आना है, भूखे को खाना खिलाना है,
ہر یتیم اور بیوہ کی فکر کرنا، یہ بنیادی تعلیمات تھی۔ ان تعلیمات کو آگ لگا دی گئی اور ایسا لگتا ہے کہ ملک انگریزوں کے اقتدار سے تو آزاد ہوا، لیکن ان کے اقتدار میں داخل ہو گیا کہ جو جاگیردار بنے ہوئے رہے اور جو ڈکٹیٹرشپ کا دماغ رکھنے والے لوگ تھے، جنہوں نے ڈیموکریسی اور سوشلزم اور سیکولرزم کا نام تو استعمال کیا، لیکن یہ دیکھا گیا کہ ان میں انانیت ہے، نفسانیت ہے، خود غرضی ہے، طمع اور حرص ہے اور لوٹ مار کے جذبات ہیں۔ انہوں نے دوسروں کا حق مارا۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ 1947 سے جو پالیسیاں اختیار کی گئی، افسوس ہے کہ وہ ڈیوائڈ اینڈ رول پر مبنی رہی۔ حضرت آپ بھی ایک مسلم اسکالر ہیں بڑے، اور تمام دھارمک گرو دیش میں اور بھی انیہ دھرموں کے بھی ہیں، اسلام کے بھی تمام دھارمک گرو رہے، کیا مانتے ہیں آپ کی کیا کمی رہی جو حالات اس طرح بگڑے اور آج جو عام آدمی ہیں، خاص کر جو مسلم لوگ ہیں، مائنورٹیز کے لوگ ہیں، وہ پریشان ہیں، ان کا کوئی سننے والی نہیں ہے، یہاں تک کہ کئی معاملے ہمارے سامنے اکثر آتے ہیں، وہ اپنی شکایت کرنے، نیائے مانگنے بھی کہیں نہیں جا پا رہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ رام جی کی تعلیمات کو چھوڑ دیا گیا، کرشن جی کی تعلیمات کو چھوڑ دیا گیا، گوتم بدھ کی تعلیمات کو چھوڑ دیا گیا، گرو نانک کی تعلیمات کو چھوڑ دیا گیا، ویدوں کو کنارے کر دیا گیا، گیتا کو پڑھا گیا لیکن اس پر عمل نہیں کیا گیا۔ اگر صحیح معنی میں لوگ مذہب کو پڑھتے اور یہ طے کرتے کہ ہم مذہب پر صحیح طور پر عمل کریں گے تو ملک میں انصاف ہوتا، ملک میں عدل ہوتا، ملک میں حقوق کی پاسداری ہوتی، اقلیت اور اکثریت کو کوئی جھگڑا نہ ہوتا، عورتوں کی عزت ہوتی، بچوں کا خیال ہوتا۔ اگر لوگ سچے طور پر مذہب والے بھی ہوتے، سچے طور پر سیکولرزم کے ماننے والے ہوتے، سچے طور پر ڈیموکریسی کا اعلان کرنے والے ہوتے، لیکن افسوس ہے کہ طمع اور حرص اور سیاست نے اس دلدل میں پھنسا دیا، اس گن میں ڈال دیا کہ جس میں انسان اپنی سوچتا ہے، اپنے مفاد کی سوچتا ہے، غلط رخ پر بات سوچتا ہے، اس کا نقصان ہوتا ہے۔ حضرت تمام موجودہ سرکار تمام مدعوں پہ بات کر رہی ہے، تمام میسیج دینے کے لیے تمام لوگوں کو، ابھی ایک مدرسے کا سروے کا معاملہ چل رہا ہے، اس پہ آپ کی کیا رائے؟ نہیں، مدرسے کا سروے ہو، اسکول کا سروے ہو، سروے تو ایک اچھی بات ہوتی ہے، معلومات جمع کرنا چاہیے، سب سے واقف ہونا چاہیے، اور واقفیت اس لیے ہونا چاہیے کہ جو کمیاں ہیں وہ دور کی جائیں گی، جو کسی کے پاس کچھ دشواریاں ہیں ان کا ازالہ کیا جائے گا، مدرسوں کی مدد کی جائے گی، تعلیم کو زیادہ سے زیادہ عام کیا جائے گا اور مدرسوں کو ماڈرنائز بھی کیا جائے گا۔ یہ بھی ایک اچھی بات ہے، کیونکہ مدرسوں کا مطلب یہ نہیں کہ آؤٹ ڈیٹ قسم کے لوگ رہیں۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ مدرسوں کے سروے سے چڑھنا نہیں چاہیے اور یہ کہنا چاہیے کہ بہت ویلکم ہے آپ کا، آئیے سروے کیجئے مدد کے لیے، شرارت کے لیے۔ سیاسی دلوں کی طرف بھی لوگ دیکھ رہے ہیں لیکن ادھر سے بھی کوئی بات سننے والے نہیں، ان کے لیے کیا کہیں گے آپ؟ سیاسی دل سب کے سب دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں اور کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو خود غرضی اور مفاد پرستی سے آزاد ہو۔ سب کو اپنی گدی چاہیے اور پیسہ چاہیے، کوئی مخلص نہیں قوم کا۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ سیاست کی جب تک تطہیر نہیں ہوگی، اس کا تصفیہ نہیں ہوگا، یعنی اس کو صاف ستھرا نہیں کیا جائے گا، یہ سیاست گندی رہے گی اور جو بھی اس میں کودے گا اس پر چھینٹے گندے آ جائیں گے۔ انہوں نے صاف طور پہ کہا کہ تمام لوگوں نے، تمام دھارمک گروؤں نے جہاں ایک طرف دھرم کی اصلی وچاردھارا کو چھوڑ دیا ہے، اس پہ کام کرنا بند کر دیا ہے، وہیں سیاسی دل بھی اس طرف کوئی رخ نہیں کر رہے ہیں اور وہ خود دلدل میں پھنس چکے ہیں۔ عثمان صدیقی، سہارنپور، 4 PM نیوز۔